अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे। आज की इस वीडियो में हम पीपीएस की 141 और 143 जो दफ़ा है इसको एक्सप्लेन करेंगे। इससे पहले अगर आपने वीडियो जो नहीं देखी उसमें दफ़ा 99 दफ़ा 100 इसके जो पिछली जो दफ़ात हैं अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो वीडियो देखें ताकि आपको जो ये हमने एक सीक्वेंस से चल रहे हैं उसकी आपको समझ लग सके। वरना आप एक वीडियो देख लेंगे तो बाकी आपको जो है आपकी तैयारी अच्छी नहीं होगी और इस वीडियो का देखने का भी आपको कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा। बेहतर यह है कि आप वीडियो को मुकम्मल देखें, सिलेबस को मुकम्मल देखें ताकि आपकी तैयारी अच्छी हो सके। तो चले आए हम अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मजमा खिलाफ़े कानून 141 दफ़ा है जो है मजमा खिलाफ़े कानून है। पहले तो मजमा खिलाफ़े कानून की आपको पता होना चाहिए ये कि है क्या। 5 या ज़्यादा अशखास, 5 या इससे ज़्यादा अशखास का मजमा जो है वो मजमा खिलाफ़े कानून के नाम के ज़ुमरे में आता है या मसूम किया जाता है। ये आपने बात याद रखनी है। पहले तो ये अशखास हैं 5 या इससे ज़्यादा अशखास, एक ये चीज़ हो इतने शख्सों का मजमुआ हो, उसके बाद इनके जो अशखास हैं इनका जो मजमा है उनकी गर्ज भी मुश्तरका होनी चाहिए। ठीक है कि ये इनके पास 2 पॉइंट आपके सामने होने चाहिए कि एक तो 5 से ज़्यादा अशखास का मजमा होना चाहिए, उसके बाद इन पांचों जो ये अशखास हैं इनकी जो गर्ज है वो भी मुश्तरका होनी चाहिए, फिर वो मजमा कहलाएगा। और मजमा खिलाफ़े कानून की दफ़ा कौन सी है? 141। तो इसकी 5 कंडीशनें हैं, ये आपने याद रखनी है। जब भी आपने इसके पेपर, अगर आप न्यू रिक्रूट हैं तो आपने ये 5 पॉइंट जो हैं अपनी जो आपका पेपर होगा उसमें ज़रूर लिखेंगे। अलबत्ता ये जिसने भी याद रखनी है, ये 5 जो सिक्के हैं ये याद रखेगा तो ही इस पर अबूर मुकम्मल होगा। पहले नंबर पे क्या है जी? वफाकी या सूबाई हुकूमत हो या किसी सरकारी मुलाजम के इख्तियार जायज़ के इस्तेमाल में जबरे मुजरमाना या जबरे मुजरमाना की नुमाइश से डराया जाए। एक बात यह है कि कोई जो शख्स है उस शख्स को, वो मुलाजम है सूबाई हुकूमत का और वफाकी हुकूमत का, उसको आपने जबरे मुजरमाना के ज़रिए उसे कहा है कि जो आपके इख्तियारात हैं वो हमें इस्तेमाल नहीं करने देना, या आपने डराना है या उसे डराने के लिए आपने उन जो अशखास है जो मजमा है उसे नुमाइश की है। एक पॉइंट ये है कि ये आपने याद रखना है कि वो वफाकी, सूबाई हुकूमत या सरकारी मुलाजम के इख्तियार जायज़ के इस्तेमाल के लिए, ये आपने याद रखना है। वफाकी, सूबाई हुकूमत या किसी सरकारी मुलाजम के जायज़ इख्तियारात जो उस शोबे से या वो जिस भी डिपार्टमेंट से है उसके पास जो इख्तियारात है, पुलिस के पास अपने हैं, आर्मी के पास अपने हैं, जितने भी जैसे वापडा, इनके तमाम के जो इख्तियारात है उसको इस्तेमाल करने की, जायज़ इस्तेमाल करने से यहाँ पे आपने उसे डराया है या जब उसके डराने की भी आप उसे असले की नुमाइश से उसे डरा रहे हैं। ठीक है, एक पॉइंट ये है। दूसरा इसमें जो पॉइंट है वो इंतहाई अहम है कि किसी कानूनी या किसी कानूनी कार्रवाई की तकमील में मज़ाहमत की जाए। ये आपने याद रखना है। इसमें बात यह है कि किसी कानूनी या किसी कानूनी कार्रवाई की तकमील जो है उसके लिहाज से वो कह रहा है कि किसी कानून या किसी कानूनी कार्रवाई की तकमील के लिए किसी कानून या किसी कानूनी कार्रवाई मिसाल के तौर पर आप पुलिस का लेते हैं कि पुलिस किसी को आदमी को पकड़ने जाती है तो आप उनके साथ मज़ाहमत कर देते हैं, क्योंकि जो पुलिस है वो अपनी कार्रवाई एक पुलिस ऑर्डर के तरीके करती है। जो उसके पास उनके पास राइट्स होते हैं, जो उनके पास इख्तियारात होते हैं, महकमे ने दिए होते हैं, वही इस्तेमाल करते हैं। अगर आप उस आदमी की गिरफ्तारी नहीं करते, मज़ाहमत करते हैं, तो ये भी इसमें पॉइंट आता है किसी कानून या किसी कानूनी कार्रवाई की तकमील में मज़ाहमत की जाए। इस तरह आप जितने भी इदारे हैं उनके पास जो राइट्स हैं उनकी कार्रवाई आप नहीं करने देते या उसकी मज़ाहमत करते हैं, ये भी इसमें आते हैं। 5 या इससे ज़्यादा अशखास हैं, ये भी आपने याद रखना है। और आपने दफ़ा इसकी याद रखनी है, 141 दफ़ा है मजमा खिलाफ़े कानून। वीडियो को मुकम्मल देखें, इससे आपका ये है कि कंसेप्ट जो है वो एक कंसेप्ट आदमी का एक दिमाग के अंदर स्केच तैयार हो रहा होता है, वो जो है वीडियो मुकम्मल देखने से वो मज़ीद मजबूत हो जाता है, जिसे हम कहते हैं कि ये आदमी को ये चीज़ याद हो गया। रट्टा एक चीज़ होती है कि आपने पढ़ा है, बार बार पढ़ा है लेकिन समझा नहीं। अगर आप समझेंगे तो आपके ये
جو مجمع خلاف قانون کی دفعہ ہے وہ ساری زندگی بھی نہیں بھولے گی۔ کسی نقصان رسانی یا مداخلت بے جا مجرمانہ یا کسی دیگر جرائم کا ارتکاب کیا جائے، یہ بھی آپ نے یاد رکھنا ہے کہ کسی نقصان رسانی، وہ مجمع جو ہے اس نے کوئی نقصان رسانی بھی کی ہے، کوئی توڑ پھوڑ بھی کی ہے، کسی کی نقصان بھی کیا ہے، کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا بھی، جو بھی انہوں نے جو نقصان رسانی پہنچائی ہے، اس کے بعد وہ کسی کی جو مدخلت بے جا مجرمانہ یعنی کہ کسی کے وہ جو ہے کسی کے گھر میں داخل ہو گئے ہیں، کسی ادارے میں داخل ہو گئے ہیں، انہوں نے بے جا مجرمانہ کا جو جرم ہے وہ بھی ارتکاب کیا ہے، اس کا بھی انہوں نے کام کیا ہے، یہ بھی ان کے لیے یہ بھی اسی زمرے میں آتا ہے۔ یہ 5 جو اشخاص ہیں مجمع کی بات کر رہے ہیں، مجمع کے لحاظ سے یہ باتیں آپ نے یاد رکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو چوتھا پوائنٹ ہے، کسی شخص پر جبر مجرمانہ یا جبر مجرمانہ کی نمائش کرنے کے ذریعے سے املاک کا قبضہ لیا جائے یا حاصل کیا جائے۔ اب یہاں پر یہ بات کی ہے کہ نمائش کرے یا وہ جبر مجرمانہ کے ذریعے کوئی بھی املاک ہے اس پر قبضہ کر لیتے ہیں یا انہیں حاصل کر لیتے ہیں، یہ 5 یا 5 سے زیادہ اشخاص کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ، یہ ٹھیک ہے۔ مجمع 100 جو دفعہ ہے پی پی سی کی تعزیرات پاکستان کی 141 ہے اور مجمع خلاف قانون ہے، اور آج جو ہم دفعہ پڑھ رہے ہیں وہ یہ مجمع خلاف قانون کی ہے۔ پہلی ڈیفینیشن تھی وفاقی یا صوبائی جو ملازم ہے اس کے اختیارات کو استعمال نہ کرنے کی، اس کے بعد دوسری ہے کسی قانون یا قانونی کارروائی کی تکمیل میں مزاحمت کرنا، کسی کو نقصان یا مدخلت بے جا مجرمانہ پہنچانا، یہ تیسرا تھا، اور چوتھا پوائنٹ تھا کہ آپ کسی شخص کا جبر مجرمانہ یا جبر مجرمانہ کی نمائش کرنے کے ذریعے کسی املاک کا قبضہ کر لیتے ہیں، یہ تھی۔ اور چوتھی اور جو 5ویں اور لاسٹ اس کا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے جبر مجرمانہ یا جبر مجرمانہ کی نمائش کے ذریعے کسی شخص کو اس فعل کے کرنے پر جس کے کرنے کا وہ قانوناً پابند نہ ہو۔ ایک بات ہے کہ قانوناً پابند نہ ہو، دوسرا اس میں یہ پوائنٹ ہے کہ آپ وہ کوئی ایسا عمل ہے اس کا وہ قانوناً مستحق تھا کہ وہ کرے تو آپ اسے ترک کرنے پر مجبور کریں، یہ اس میں بات ہے آپ نے بتائی ہے۔ بات یہ ہے اس میں کہ جبر مجرمانہ یا جبر مجرمانہ کی نمائش کے ذریعے کسی شخص کو اس فعل کے کرنے پر جس کے کرنے کا وہ قانوناً پابند نہ ہو یا ایسے عمل کے ترک کرنے پر آپ اسے مستحق کرتے ہیں جو وہ قانوناً کرنے کا پابند ہو، اسے مجبور کریں۔ یہ 5 جو ہیں اس میں چیزیں ہیں، یہ آپ نے یاد کس طرح کرنی ہے۔ پہلا یہ ہے کہ آپ نے ایک جو ہے صوبائی وفاقی ملازم کے اختیارات کو استعمال نہ کرنے دینا، اس کے بعد قانونی یا قانونی کارروائی کی تکمیل نہ کرنے دینا، تیسرا ہے کسی کی نقصان رسانی کرنا یا مداخلت بے جا مجرمانہ کر کے آپ کسی جرم کا ارتکاب کریں، چوتھا اس میں پوائنٹ ہے کہ کسی شخص پر جبر مجرمانہ یا جبر مجرمانہ کی نمائش کے ذریعے سے املاک کا قبضہ کریں۔ یہ پوائنٹ آپ نے اس طرح یاد کرنا ہے کہ قبضہ کر لینا یا حاصل کر لینا، کس کے ذریعے؟ جبر مجرمانہ یا جبر مجرمانہ کی نمائش کے ذریعے۔ اور اس میں 5واں جو پوائنٹ ہے لاسٹ اور 5واں یہ پوائنٹ ہے، اس کے بعد آپ کی جان چھوٹ جانی ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ ہم نے شروع کر دینا۔ نیکسٹ یہ ہے کہ آج اس کی جو ہے سزا بھی ہم اسی ویڈیو میں ہم کر دیں گے، اس کی کہ کسی شخص کو اس کا جائز یا ایسا اس کے پاس جو اختیارات ہے اسے استعمال نہ کرنے دینا یا استعمال کرنے دینا اسے مجبور کرنا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ ایسا اسے عمل کرنے جو کام کرنا اسے قانوناً حق تھا اسے حاصل، اسے کام کو کرنے نہ دینا، اور ایسا کام جسے وہ قانوناً نہیں کرنا چاہتا آپ اسے کرانے کی پر مجبور کر دیں۔ لفظ اس میں جبر مجرمانہ یا جبر مجرمانہ کی نمائش جو ہے یہ لکھ دیں تو آپ کی یہ جو ہے اس میں سے آپ کو اچھے پوائنٹ مل جائیں گے۔ یہ بھی بات ہے، اس کے بعد ویسے بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے تھا۔ نیکسٹ جو ہے اس میں آج یہی ہے 143 جو دفعہ ہے، اس میں یہ ہے کہ مجمع خلاف قانون میں جو شخص شامل ہوں گے ان کو سزا کیا ملے گی۔ اگر وہ شامل ہوئے ہیں اور وہ جو پیچھے ہم نے 5 پوائنٹ پڑھے ہیں اس میں انہوں نے سارا کام کیا ہے تو یہ سزا بھی ان کو ملے گی، ٹھیک ہے۔ ہر کسی شخص کو جو مجمع خلاف قانون کا شریک ہو دونوں قسموں میں سے کسی قسم کی قید کی سزا دی جائے گی جس کی میعاد 6 ماہ تک ہو سکتی ہے اور اسے جرمانہ بھی ہو سکتا ہے یا ان سے دونوں سزائیں بھی دی جا سکتی ہیں۔ 6 ماہ کی سزا ہوگی، ٹھیک ہے،
जुर्माना भी हो सकता है, या ये दोनों सजाएं भी उसे मिल सकती हैं। 143 जो मजमा खिलाफ कानून है उसकी 143 जो दफ़ा है मजमे खिलाफ कानून की सज़ा है इसके पर, ठीक है, आपने याद रखना है। लेकिन याद वाली जो बात है 141 आपको याद होगी तो 143 भी आपको याद हो जाएगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर आप जो है पीपीएस की या नए रिक्रूट हैं, या आप ए लिस्ट या B1 की तैयारी कर रहे हैं, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। इंशाल्लाह हम इसको मुकम्मल जो सिलेबस है उस पर तमाम वीडियो बनाएंगे और तफसील के साथ बनाएंगे।